बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब ये ख्वाहिश करते हैं कि माल का नफ़ा हो या आमाल का, वो हमें भी मिले और हमारी नस्लों को भी मिले। दुरूद पाक पढ़ने वाला हर आशिक, दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वाला हर आशिक ये ख्वाहिश करता है कि जिस तरह मुझे दुरूद इब्राहिमी की नेमत अता हुई, दुरूद इब्राहिमी की मोहब्बत बरकत अता हुई, तस्बीह करने की तौफीक से नवाजा गया, दुरूद इब्राहिमी का फैज़ मिला, यही सब नेमतें मेरी नस्लों में भी सफ़र करें, मेरी क़यामत तक आने वाली नस्ल में ये फैज़ और सिलसिला जारी रहे। इस सिलसिले को जारी करने के लिए एक नुस्खा आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं। अल्लाह को सखावत बहुत पसंद है और सखी अल्लाह का लाडला होता है। अल्लाह करीम ख़ुद सखी है और सखावत को पसंद फरमाता है। एक है माल का सखी होना, लेकिन इसके अलावा भी सखावत के बहुत सारे रुख हैं। माल बांटने वाले, नेमतें बांटने वाले, इखलाक बांटने वाले, हमारे मुआशरे में इनको सखी कहा जाता है और माना जाता है। जो अपने माल से किसी को अता करे उसे अमूमन हम सखी का नाम देते हैं। जिस तरह माल की सखावत होती है, इस तरह फैज़ की सखावत होती है। आपको दुरूद इब्राहिमी का जो फैज़ मिला, दुरूद इब्राहिमी के जो राज मिले, दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से जो बरकतें मिली, वो मखलूक खुदा में ज़रूर बांटें, उनको छुपा कर ना रखें। हमारे जज्बे हमारी तकदीर पर असर अंदाज होते हैं, हमारे जज्बे हमारी नस्लों की तकदीरों पर असर अंदाज होते हैं। अल्लाह करीम ने अगर हमें दुरूद इब्राहिमी का फैज़ दिया है तो हमें सखावत का मुजाहरा करते हुए इसको मखलूक खुदा में बांटना है। अगर आप कोई ऐसी नेमत जो अल्लाह करीम ने आपको दी है अपनी नस्लों में चलाना चाहते हैं, उसको बांटना शुरू कर दें। वो कभी ख़त्म नहीं होगी, ना ही आपकी नस्लों से छीनी जाएगी। वो चाहे इल्म हो, चाहे माल हो, चाहे फैज़ हो, सब पर यही फार्मूला काम करता है कि सखावत का मुजाहरा करते हुए बांटना शुरू कर दें। अल्लाह करीम हमेशा आपको और आपकी नस्लों को सदा इस नेमत से फैज़ याब रखेगा और कभी आपको और आपकी नस्लों को इस नेमत से महरूम नहीं करेगा। जो कुआं मखलूक खुदा को पानी देता रहता है, हरा भरा रहता है, जिस कुएं से मखलूक खुदा को पानी लेने से रोक दिया जाए वो कुआं खुश्क हो जाता है। इसलिए अगर आपके पास दुरूद इब्राहिमी का फैज़, बरक़ात, जो राज आपने पाए हों, उसको सिर्फ़ अपनी औलादों तक महदूद ना रखें, अपने तक महदूद ना रखें, बल्कि हर महफिल में, हर मुकाम पर दुरूद इब्राहिमी के फैज़ को खुले दिल से बांटने की भरपूर सच्चे जज्बे के साथ कोशिश जारी रखें। आपके पास इस जज्बे की बदौलत आपका अल्लाह आपको सदा बहार रखेगा और आपसे फैज़ को कभी वापस नहीं लिया जाएगा, आपकी नस्लों से फैज़ को कभी नहीं लिया जाएगा। जिस लोगों ने माल को दबा कर रखा, किसी गरीब की, किसी लाचार की चारा जोई ना की, आज उनकी नस्लों में फाके, तंगदस्ती और गुर्बत है। क्योंकि अल्लाह करीम देख रहा होता है कि जब भी आपको वो नेमत देता है तो वो आपके जज्बे को देखता है कि मैंने इस बंदे को ये नेमत दी, अब मैं देखता हूँ ये करता क्या है, इसको बचा बचा कर रखता है या तकसीम करता है। और जो बंदा इसको तकसीम करता है अल्लाह करीम उसको मज़ीद अता करता है, और जो बंदा इस नेमत, इस फैज़, बरकत को बचा बचा कर, छुपा छुपा कर रखता है, उससे वो फैज़, नेमत, माल ले लिया जाता है। अल्लाह फरमाता है कि तू इस काबिल नहीं, मैंने तुझे ये नेमत दी थी कि ख़ुद भी इससे लुत्फ़ अंदोज़ हो और साथ मखलूक खुदा तक भी ये फैज़ पहुँचा, लेकिन तूने इस पर कब्ज़ा कर लिया। तूने समझा शायद ये सिर्फ़ मेरी मलकियत है, ये नेमत सिर्फ़ मेरी और मेरे बच्चों के लिए है। हालांकि तेरे ज़िम्मे तो लोगों का हिस्सा भी था, उनका हिस्सा तूने उन तक क्यों ना पहुँचाया। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तू देखे कि एक घराना है जिसके मजाज में हर वक्त खाना है और इस ताक में रहना है कि कैसे दूसरों के माल पर हाथ साफ करना है, सिर्फ खाने पर तवज्जो है, उसकी नस्लों में सदा ग़ुलाम पैदा होंगे। और जब तू देखे कि सखी है, वो मखलूक खुदा को खिलाने का जज्बा रखता है और वो इस जज्बे के साथ चलता रहता है कि मखलूक खुदा को खाना खिलाए, उनसे मोहब्बत करे, उनकी भूख मिटाने के लिए अपना माल खर्च करे, तो तू देखेगा कि उसकी नस्लों में सदा सरदार पैदा होंगे। अगर हम चाहते हैं कि हमारी नस्लों में अल्लाह के वली पैदा हों तो हमें दुरूद पाक के फैज़ को आम करने में कोशिश करनी होगी।
درود پاک کی محبت کو عام کرنے میں اپنا جان وقت لگانا ہوگا۔ روحانی دسترخوان میں درود پاک کی محبت، عشق اور اپنے والہانہ جذبے کو مخلصین میں بانٹنا ہوگا۔ آپ نے درود پاک سے جو فیض لیا، درود پاک کے جو راز پائے، کتنی تعداد میں درود پاک پڑھا، مخلوق خدا کو بتانا ہوگا۔ اگر آپ نے اس نعمت کو چھپا کر رکھا اور مخلوق خدا کو اس لیے ہوا تک نہ لگنے دی کہ کہیں ہمارے فیض کو نظر نہ لگ جائے، تو آپ کو خالی کر دیا جائے گا، آپ سے فیض لے لیا جائے گا۔ فیض تقسیم کرنے کا یہ انداز اپنائیں کہ مخلوق خدا کو درود ابراہیمی کے عظمت کے بارے میں بتائیں، درود ابراہیمی کے مقام کو محافل میں بتائیں، دوستوں میں، تعلق والوں میں اس کے راز آشکار کریں۔ درود ابراہیمی کی محبت کو عام کرنے کے لیے درود ابراہیمی کے مشاہدات کا تذکرہ کریں۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جب بھی ہم درود پاک کی نعمتوں کے بارے میں لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم نے درود پاک سے یہ پایا، ہمیں درود پاک سے یہ فیض ملا، تو نظر لگ جایا کرتی ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو آج ہمارے پاس اکابر کے مشاہدات نہ پہنچتے، وہ بھی اپنی اولادوں کو فیض عطا کر کے دنیا سے چلے جاتے، لیکن انہوں نے ہم تک درود پاک کی محبت کو پہنچانے کا حق ادا کیا، جس کی بدولت جہاں مخلوق خدا میں درود پاک کی محبت عام کرنے میں ان کی کاوش پر انہیں اجر ملے گا، وہاں ان کی نسلوں میں ولایت کے فیصلے ہوئے ہیں، شان و شوکت کے فیصلے ہوئے ہیں، اور آج بھی ان کی نسلیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں سر جھکائے درود پاک کی محبت میں خود بھی چل رہی ہیں، اور ہزاروں لوگوں تک عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو پہنچانے کا ذریعہ بن رہے ہیں۔ اللہ کریم آپ کو، مجھے، ہم سب کو درود پاک کی خوشبو پھیلانے کا ذریعہ بنائے۔ آپ کے پاس اگر کوئی درود پاک کے حوالے سے مشاہدات ہوں، ہمارے دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کریں۔ درود پاک سے آپ نے کیا پایا، کون سا درود پاک پڑھا، درود ابراہیمی پڑھا، کتنی تعداد میں پڑھا، کب سے پڑھا، ہم تک پہنچائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا یہ مشاہدہ ہم آپ کی آواز کی شکل میں، یا آپ ہمیں تحریر لکھ کر سینڈ کریں، ہم آپ کی تحریر کو اپنی آواز میں لوگوں تک آپ کا پیغام پہنچائیں گے۔ انشاءاللہ اس کا ثواب، اس کی برکتیں، اس کا فیض آپ کو بھی ملے گا، آپ کی نسلوں کو بھی ملے گا۔ اللہ کریم آپ کو، مجھے، ہم سب کو درود پاک کا پیغام پہنچانے والا بنا دے، باادب درود پاک پڑھنے والا، پڑھوانے والا بنا دے۔ درود پاک کے رازوں کو پھیلائیں، درود پاک سے جو فیض ملا اس کو پھیلائیں۔ آپ نے درود پاک سے کیا پایا لوگوں کو بتائیں۔ آپ کی اور ہماری وجہ سے کوئی بھی درود پاک پہ لگ گیا، گناہوں سے دور ہو گیا، اللہ کی راہ پہ آ گیا، یقین کریں یہ بہت بڑی کمائی ہے، اور یہی آخرت کی نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اللہ کریم آپ سے، ہم سب سے راضی ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نبینا صلی علی محمد